अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब। आज जो हमारा टॉपिक है वह है वालिदैन की गलतियां जिसकी वजह से बच्चों की तरबियत सही तरीके से नहीं हो पाती, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। देखें, गलतियां माँ बाप जानबूझकर तो ऑब्वियसली नहीं करते, लेकिन उनसे सम टाइम हो जाती हैं। तो कौन नहीं चाहता कि अपने बच्चों की अच्छे तरीके से तरबियत करे, उन्हें हेल्दी इन्वायरमेंट दे, वो ताकि सक्सेसफुल पर्सन बने सोसाइटी का। तो इसके लिए आज कुछ बातें जो मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी, जो कि मैंने स्टडी भी किया है और मैंने अपने आसपास इन्वायरमेंट भी देखा है, जो कि मुझे लगा है कि इन बातों को अगर हम लोग रिकवर कर लें, ओवरकम कर लें इन गलतियों पे, तो इंशाल्लाह बच्चे की जो है ना वो ज़बरदस्त तरीके से तरबियत हो सकती है। अच्छा, इसमें जो सबसे पहली बात है वो ये है कि हमें ना बच्चों को क्वालिटी टाइम देना चाहिए, वालिदैन मतलब माँ को भी और बाप को भी। देखिए, माँ तो ज़्यादातर टाइम अपने बच्चों के साथ ऑब्वियसली स्पेंड करती ही है, लेकिन बाप का भी टाइम देना बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा उसकी पर्सनैलिटी पे पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स होंगे अगर जो बाप है वो भी। अच्छा, टाइम देने का मतलब ये नहीं है कि भाई आप सब एक रूम में हो, कोई टीवी देख रहे हो या कुछ इस तरीके से, तो आप जो टाइम क्वालिटी टाइम है, इट मीन्स कि आप बेशक खाने की टेबल पे हों या उससे बाद एटलीस्ट हाफ एन आवर या 1 घंटा आप बच्चों को दिन में लाजमी दें, जिसमें आप उनके साथ डिस्कशन भी कर। अच्छा, दूसरा पॉइंट है जो बहुत ज़्यादा मेजर है, बहुत मेन है, वो है हेल्दी इन्वायरमेंट। हेल्दी इन्वायरमेंट में बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी। हेल्दी इन्वायरमेंट आपके घर का होना चाहिए। ये चीज़ बच्चे की जो है ना उसकी पर्सनैलिटी पे बहुत अच्छा असर डालती है कि माँ का कैसा रवैया है घर में, वो खुश रहती है या वो परेशान रहती है, टेंस रहती है, या घर में कोई लड़ाई झगड़ा, ये सब चीज़ें तो नहीं है। क्योंकि बच्चा वो चीज़ नहीं सीख रहा होता जो कि हम उसे कह रहे होते हैं, उसे बता रहे होते हैं, बल्कि वो चीज़ ज़्यादा वो अपनी पर्सनैलिटी में एब्जॉर्ब कर रहा होता है, जो वो देख रहा होता है, जो वो सुन रहा होता है, जो वो उस माहौल में, जिस इन्वायरमेंट में वो रह रहा होता है, वो अगर अच्छा होगा, खुशियों भरा होगा, तो ये चीज़ बच्चे की पर्सनैलिटी पे बहुत अच्छा असर डालेगी और वो बहुत पॉजिटिवली बच्चा ग्रो करेगा ऐसे इन्वायरमेंट में। तो ऐसे सबसे ज़्यादा जो बच्चा असर लेता है ना बेसिकली, वो अपनी मदर का लेता है। तो मदर का खुश रहना, या फिर ऐसी बातें कि अक्सर हमारी सोसाइटी में होता है, बच्चों के सामने हम किसी की बुराई कर रहे हैं, किसी कॉल पे किसी से बात कर रहे हैं और घर में कोई पर्सन है, कोई देवर होगी, नंद होगी या सास होगी, उसकी बुराई कर रहे हैं किसी के साथ, तो बच्चा अगर सुन रहा है, वो देख रहा है, तो वो उस चीज़ पे उसे लगेगा कि क्या मेरे घर के जो बाकी लोग हैं क्या वो अच्छे नहीं हैं, जो मेरी माँ है वो इस तरीके से उनका कर रही है। तो ऐसी चीज़ों से अवॉइड करें बच्चों के सामने स्पेशली, और अपने आप को खुश रखें। माँ का खुश रहना बहुत ज़रूरी है बच्चे को पॉजिटिवली ग्रो कराने के लिए। ठीक है। अच्छा, अब इसमें मज़ीद पॉइंट्स आते हैं कि हेल्दी इन्वायरमेंट में और क्या क्या चीज़ें होती हैं जो बच्चे की शख्सियत पे असर डालती हैं। तो आप सबसे पहले कि उनको ना ये फादर की तरफ से भी हो सकता है, मदर की तरफ से भी हो सकता है, मैं दोनों की बात कर रही हूँ कि पेरेंट्स में उनको ना हेटफुल सेंटेंसेस ना के, मतलब कोई तंजिया बातें, ऐसे जुमले, ये हमारा तरफ से गुस्से में या किसी भी तरीके से इमोशनल होके एक जुमला कह देना और हम भूल सकते हैं, लेकिन जो बच्चा है ना उसकी रूह पे वो चीज़ सब्त हो जाती है, वो कभी भी उन जुमलों को भूल नहीं पाता है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो कोशिश करें, अवॉइड करें, ऐसे जुमले बच्चे से ना कहें जिससे वो जो है ना वो मेंटली बहुत डिस्टर्ब हो जाए। ठीक है। अगर कोई आप उसकी मिस्टेक देखते हैं, कुछ देखते हैं, तो हमेशा बच्चों के साथ उसको समझाएं। ठीक है। उसकी गलती को देखें तो उसको समझाएं, और तो वो लेकिन ये नहीं कि उसको तंज़िया जुमले जैसे कि तुम बहुत बेकार हो, हमेशा शरारतें करते हो, या कोई गाली दे देना। ये गाली, मैं स्पेशली ये बात कहती हूँ, गाली देना तो बहुत ही ज़्यादा मुझे अजीब लगता है कि बिल्कुल ना दें बच्चों को। ये अगर आप दे रहे हैं तो वो हो सकता है आपकी रिस्पेक्ट में आज आपके सामने नहीं देगा, लेकिन वो जो उसने आपसे चीज़ सीख ली वो आगे किसी न किसी को बाहर गाली देगा किस तरीके से, तो वो चीज़ उसकी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाएगी। आप ये हमेशा ख्याल रखें कि जो कुछ आप बच्चे के साथ कर रहे हैं, जो कुछ इन्वायरमेंट में हो रहा है, वो सब कुछ उसकी पर्सनैलिटी में एब्जॉर्ब हो रहा है, वो किसी न किसी दिन लाजमी निकालेगा और फिर उसकी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाएगा।
تو جو چیز آج ابزارب ہوگی اس کو کل نکالنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا، کیونکہ ایک چیز اس کا حصہ بن جائے پھر اس کو وہاں سے آپ نکالیں اس کی پرسنالٹی میں سے بہت مشکل ہو جائے گا. تو ٹرائی کریں کہ پہلے ہی ایسی چیزوں سے اوائڈ کریں. اور نیکسٹ جو بہت امپورٹنٹ بات ہے، ہم بچوں کا نا کمپیریزن کرتے ہیں کہ تم نے اتنے مارکس لیے اور فلانے بچے کو دیکھو اس نے تم سے زیادہ مارکس لے لیے، یہ خاندان میں فلانے کو دیکھو وہ ڈاکٹر بن گیا، تم یہ کر رہے ہو، پیچھے رہ گئے. کس طریقے سے، اس طریقے سے بچہ خود کو نا بہت زیادہ کم تر سمجھنے لگتا ہے دوسروں سے نا. تو اس چیز سے اوائڈ کریں. بچے کی شخصیت پہ اس چیز کا بہت زیادہ برا اثر پڑتا ہے. میں شارٹلی سب چیزوں کو ڈسکرائب کروں گی تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو. ٹھیک ہے، آپ نے بچوں کا کمپیریزن بچے کے ساتھ ہی کرنا ہے کہ آپ پہلے ایسے تھے، اب آپ کا ریکارڈ جو اسٹڈی کا ریکارڈ ہے وہ اچھا نہیں رہا تو اس کو بہتر کریں. اس کے جو تھا نا اس کا جو پہلے جس طریقے سے پرفارمنس تھی اگر اچھی تھی تو اسے کہیں کہ اب آپ نے اس کو مینٹین رکھنا، اگر بری تھی تو اب وہ اس سے بہتر ہو. جو نیکسٹ بات ہے وہ یہ کہ بچے کو نا ہر وقت کوشچننگ مت کرے کہ یہ تم نے کیا کر دیا، یہ تم نے کیوں کر دیا، کیسے کر دیا. یہ چیز بچے کو ہر وقت آپ کوشچننگ کر کے اسے کٹہرے میں کھڑا رکھیں گے تو وہ کنفیوز پرسنالٹی اس طریقے سے ڈیولپ ہوتی ہے. اگر ان سے مسٹیکس ہوتی ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، تو بجائے کہ ان کو ہر وقت کوشچننگ کرنے کے آپ ان کو سلوشنز دیں کہ آپ نے ان سے کیسے نکلنا ہے، نیکسٹ ٹائم ایسا اس طریقوں کو، اس مسئلے کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، کیسے فیس کرنا ہے. کوئی محرومی ہے، کوئی انسیڈنٹ ہے اس طریقے سے آ جائے لائف میں تو آپ نے اس سے نکلنا کیسے ہے وہ بتائیں، وہ طریقہ، وہ راستہ بتائیں، نہ کہ اسے ہر وقت کوشچننگ کر کے اس کی پرسنالٹی کو کنفیوز رکھیں. ٹھیک. نیکسٹ جو بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ ہے کہ آپ بچے کو نا یہ فیل نہ کرائیں کہ وہ آپ پر برڈن ہے. حالات دیکھیں لائف میں اچھے برے آ جاتے ہیں، اکانومیکلی سم ٹائم انسان نہیں بھی اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے، کچھ بھی ہے تو ایسی چیز کا نا بچوں سے ذرا آپ بہتر ہے کہ آپ اس چیز کو بچوں سے چھپائیں. یہ ان چیزوں کا کہ حالات کیسے ہیں، یا میں فیس ادا کر سکتا ہوں، اگر والد ہے نہیں کر سکتا تو کیونکہ اگر اس چیز کا بچوں کو پتہ چل گیا وہ ان کی پرسنالٹی ڈسٹرب ہو سکتی ہے. تو آپ اکثر پیرنٹس کہتے ہیں بھائی میں اتنے فیسیں عطا کر رہا ہوں تمہاری، یہ وہ سارا مجھے بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو یہ اس طریقے سے بچوں کو یوں لگے گا جیسے میں اپنے والدین پر ایک بوجھ ہوں. اگر اسے یہ محسوس ہونے لگے کوئی فرار راستہ وہ نکالے گا کہ میں کس طریقے سے جو ہے نا نکل جاؤں، یا میں بھاگ جاؤں کہیں، یا میں اس گھر سے کہیں چلا جاؤں، اس طرح کی باتیں اس کے ذہن میں آ سکتی ہیں. تو آپ ان چیزوں کا بچوں کے سامنے ذکر نہ کریں یا اس کا اظہار ویسے نہ کریں تاکہ بچہ جو ہے نا وہ پازیٹیولی گرو کر سکے. نیکسٹ جو پوائنٹ ہے وہ ہے کہ یہ ٹیچرز کے لیے بھی میں یہی کہنا چاہوں گی اور پیرنٹس کے لیے بھی کہ بچے کو نا لیبل نہ لگا دیں اس پہ کہ اگر فاسٹ فوڈ وہ اچھا نہیں ہے اسٹڈیز میں، کس طریقے سے کہ تم تو ہو ہی نہ لائق، تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا. ایسے جملے بچے کو جو ان کی کریج ہوتی ہے وہ بالکل اندر سے ختم ہو جاتی ہے، ان کی جو امید ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے کچھ اچھا کرنے کی یا بیٹر ہونے کی. تو کوشش کریں کہ اگر وہ اس سچویشن میں ہیں تو آپ ان کو ہمیشہ پازیٹیو جملے کہیں تاکہ ان میں کریج پیدا ہو. ایسے جملے کہیں کہ تم کر سکتے ہو، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ تمہاری اس سے اچھی پروگرس ہوگی. انہیں ٹائم دیں، ان کے لیے اچھے ٹیوٹر کا یا خود انہیں پڑھائیں کس طریقے سے تاکہ وہ اس لیول کو جو کہ آپ اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اگر اس کو نہیں بھی پورا کر سکتا لیکن وہ کوشش لازمی کرتے، بجائے کہ آپ اس کو یہ کہنے کہ تم تو ہمیشہ سے ایسے ہو یا کبھی تمہاری پروگرس اچھی نہیں ہوئی. یہ سب چیزیں کہنے سے بچے کی شخصیت پر بہت زیادہ اس کا برا اثر پڑتا ہے. اس چیز سے بھی اپنے لازمی اوائڈ کرنا. یہ سب مسٹیکس کو اگر ہم اوور کم کر لیں تو ہم اس چیزوں سے بچ سکتے ہیں اور بچے کی شخصیت جو ہے نا وہ پازیٹیولی گرو ہو سکتی ہے اگر آپ ان باتوں پہ عمل کریں گے. تھینک یو سو مچ. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.